घंटे लग जाते हैं और थक जाता हूँ, आखिर जब तहकीक मिल जाती है तो फिर मैं खुश हो जाता हूँ और अपने शागिर्दों से कहता हूँ बेटा घबरा ना जाना, ये कल जब आने वाली उम्मत के आने वाले बंदों के ये काम आएंगी तहकीक तो वो हमारे लिए दुआ करेंगे। आप के आगे रोना रोए आकर, आपके आगे आके रोना रोए आकर, अपने गम तुम्हारे आगे खोल के रखे, फिर तुम मानोगे खुदा गवाह है क़यामत आ जाए हम अपने गम तुम्हारे आगे कभी भी बयान नहीं करेंगे, हम अपनी मुसीबतें कभी तुम्हारे सामने न रखेंगे, हम कभी मिंबर पर बैठकर अपनी दास्ताने गम न सुनाएंगे, इसलिए कि हमारी दास्तान गम सुनने वाला जिंदा है, हमारे आका मोहम्मद मुस्तफा जिंदा है, वो अल्लाह की अता से हमसे बाखबर है। फरियाद जो करे उम्मती हाले जार में, मुमकिन नहीं कि खैरुल बशर को खबर ना हो। तुम्हारे आगे क्यों हम रखें? हमारे सफेद कपड़े देख के, हमारा सफेद जामा देखकर समझते हैं बस मौजें कर रहे हैं, नजराना लेते हैं, दो बोल बोलते हैं, पैसों के ढेर लग जाते हैं। अरे तुमने हमारी रात, एक रात तुम्हें बैठना पड़ता है ना, तो अगले 2-3 दिन लोगों में जिक्र करते यार जलसा था ना, बस मेहमान आए हुए थे, वहीं लगे हुए थे, हम इंतजामात में तो थक गए हैं। एक रात, और ये फकीर, ये मेरे सर के ताज, आज रात यहां कल कहीं, खुदा का शुक्र है तुमसे तो हम सिला नहीं मांगते। ला अस्अलुकुम अलैहि अजरा इन अजरिया इल्ला अल्लाह रब्बुल आलमीन, तुमसे अजर नहीं मांगते और देना भी चाहो तो क्या दोगे? कुल मताए दुनिया हमारे कदमों पर निछावर कर दी जाए तो क्या वो महबूब के जिक्र का इवजाना बन सकता है? कहिए, खुल के हाथ उठा के कहिए, बन सकता है इवजाना? सारी दुनिया लाकर साहबजादा साहब के कदमों पे डाल दी जाए तो क्या रसूलुल्लाह के दीन की खिदमत और रसूलुल्लाह की मोहब्बत में जो 2 बोल बोले जाएं उसका इवजाना हो सकता है? हो सकता है? मैं तो कहा करता हूं ना, न मकान में है कोई कशश, न मकीन में हुस्ने दिल भरी, कोई कैसे पाँव को रंज दे, कोई कैसे आए तेरी गली, अगर आए कोई तो शुक्र कर, जो ना आए कोई तो सब्र कर, तू रज़ाए जाना पे जान दे कि इसी में है तेरी बेहतरी। और यकीन करें कई मर्तबा हम बीमार होते हैं, तकलीफ होती है, घरेलू परेशानियां हमें भी तुम्हारी तरह होती हैं, बीवी रखते हैं, बच्चे रखते हैं, उनके अखराजात होते हैं, मुतालबात, बच्चा जब बड़ा होता है फिर मुतालबात करता है। हाँ, अब्बे को कई मरतबा तो वैसे भी डब्बा बनाना चाहता है ना, लेकिन कामयाब अब्बा वो है जो बेटे के हाथों डब्बा ना बने। और बेटे के हाथों डब्बा ना बनने का नुस्खा क्या है बता देता हूं। नुस्खा यह है कि किसी अल्लाह वाले के हाथ में हाथ दे रखा हो, औलाद डब्बा नहीं बना सकेगी इंशाअल्लाह, कब्र तक कभी किसी के मोहताज नहीं होगे। अल्लाह वाले ऐसा गुर बता देते हैं ना, ऐसा गुर बता देते हैं। तो बरदरान इस्लाम, हम बावजूद के गमगीन होते हैं, परेशान होते हैं, लेकिन जब आप हजरात की जियारत करते हैं तो हमारे चेहरे खिल जाते हैं। अब देख लें साहबजादा साहब का चेहरा खिला हुआ, तुम्हें देख देख कर ज़ाहिर अब नजरान तो वैसे भी मेरी जानिब आ रहा है, साहबजादा साहब की तरफ तो जा नहीं रहा, तो अब खिलना तो ज्यादा मुझे चाहिए, लेकिन खिले हुए हैं माशाल्लाह, खिले हुए। देखिए अगर तुम्हें देखकर हमारे चेहरे, आप यकीन करें कई बार रास्ते में मैं इनसे जिक्र कर रहा था यार, आज वो जो है वो लिखते लिखते और लोगों से सवाल सुनते सुनते ऐसे ऐसे सवाल लोग करते हैं, यकीन करें अगर मैं आपको सवाल सुनाऊं तो आप कभी हंसते लगे कभी रोने लगे, लेकिन नहीं घबराते, कहते हैं यार आज क्या होगा। लेकिन जब मैं आपकी ज़ियारत करता हूं तो मेरा चेहरा खिल जाता है, मेरी तकारीर, मेरी सीरीज इस बात पर अपनी शहादत है अल्हम्दुलिल्लाह कि मैं आपको देख के खिल जाता हूं। क्या ख्याल है? आपको देख के अगर मैं खिल जाता हूं तो तुम्हें हमसे जो अकायद और नजरियात पर मवाद मिलता है उसे देख के खिलना चाहिए कि नहीं? मैं तो कहता हूं कि खुदा आपको सलामत रखे, तो आप भी हमारी सलामती की दुआ मांगते हैं कि नहीं? हमें रहना चाहिए ना, हमें रहना चाहिए। और मैं कहता हूं, साहब मुझे फरमा रहे थे, बस लोग जो हैं वो कुछ कोशिशें करते रहते हैं कि यूं है तो यूं है। मैंने कहा हजरत फिक्र ही कोई नहीं, ये अगर ना हो तो आप भी इतनी सूरत के साथ ना निकले मरीदों की तरफ। रहना क्या परवाह है, ये रहा घोड़ा, ये रहा घोड़े का मैदान,
اگر کسی کو ویسے یقین نہیں آتا تو آ جائے میدان مناظرہ میں، انشاءاللہ تعالیٰ میں ثابت کر دوں گا جو تم کہتے ہو سب غلط ہے، جو آستانوں والے کہتے ہیں سب حق ہے۔ حق الحمدللہ ہمارے ساتھ ہے۔ اور اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے، جن آیات کو میں نے اپنی تقریر کے اساس بنایا، یا ایھا النبی، اے غیب کی خبر دینے والے نبی۔ علامہ امام زرقانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے زرقانی کی جلد 3 کے صفحہ 18 پر لکھا، اور یہ زرقانی کا وہ مطبوعہ نسخہ ہے جو پنجاب پبلک لائبریری میں ہے، جو پنجاب پبلک لائبریری میں ہے۔ زرقانی کا وہ مطبوعہ نسخہ، اس کی جلد 3 کا صفحہ 18 ہے۔ علامہ امام زرقانی نے لکھا ہے، النبوۃ ہی الاطلاع علی الغیب، it is a real definition of the نبوہ۔ نبی اسے کہتے ہیں جو غیب جاننے کا ملکہ حاصل کر لے۔ النبوۃ ہی الاطلاع علی الغیب، اگر غیب جانتا ہے تو نبی ہے، اور غیب نہیں جانتا تو نبی نہیں۔ یہ کیا جھگڑا کہ نبی کو غیب ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ النبوۃ ہی الاطلاع علی الغیب، زرقانی کی جلد 3 کے صفحہ 18 پہ علامہ امام زرقانی نے لکھا۔ اور میرا وہ 3 گھنٹے کا مناظرہ وہابی مولوی کے ساتھ، مولوی طیب صاحب کے ساتھ، کہتے تھے جی اب تو یہ ہو جانا وہ ہو جانا۔ میں نے کہا اب ریکارڈ ہوگا نا، جو ہونا ساری قوم دیکھے، اور جو اندر ان کے ساتھ ہوا کیمرے کی آنکھ نے محفوظ کیا، وہ 3 گھنٹے کا مناظرہ دیکھ لیں۔ ایک مقام پر بڑا زور لگایا ہے اس نے، 2 آیت پڑھی وہ بھی آدھی۔ میں نے کہا مولوی صاحب یہ آیت مجھے مضر نہیں ہے، یہ پڑھ رہا تھا قل لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا، اے نبی تو کہہ دے میں تو اپنی جان کے نفع نقصان کا مالک نہیں۔ اب تو میں نے کہا آیت اگر اتنی ہوتی تو پھر تو آپ سچے تھے، لیکن پوری کیوں نہیں پڑھی؟ آگے بھی ہے نا، قل لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا الا ما شاء اللہ۔ ہمارا عقیدہ ماشاء اللہ میں ہے۔ آدھی آیت پڑھ کے آپ کو ڈگمگانے کی کوشش کرتے ہیں، جب کوئی آیت کا حوالہ دے، اردو ترجمہ پیش کرے تو فوراً کہو کہ وہ عبارت پڑھو۔ کیا کرو؟ وہ حدیث کا ترجمہ پیش کرے تو فوراً کہو میں آپ کو نسخہ بتا رہا ہوں۔ جب بھی کوئی اسے کو جی وہ عبارت پڑھے، عبارت پڑھیں، آپ قرآن پاک کی آیت کی عبارت پڑھیں، حدیث پاک کی عبارت پڑھیں، ابھی معاملہ صاف ہو جاتا ہے۔ کیا آپ عربی جانتے ہیں؟ آپ کہیں اس بات کو چھوڑو، میں عربی جانتا ہوں یا نہیں جانتا، آپ جس کا ترجمہ کر رہے ہو وہ عبارت پڑھو۔ مولانا صاحب 2 منٹ لگتے ہیں، چٹکی میں بھاگ جائے گا۔ پھر الحمدللہ میرا 30 سالہ تجربہ ہے کہ ان کو عربی عبارت بھی پڑھنی نہیں آتی۔ ایک جگہ حدیث پڑھ رہے تھے اور بڑا جناب وہ کیا کہتے ہیں نا وجہ کے دار قسم کا جلسہ، اور حدیث پڑھ رہا ہے ما ابقیت اللہم اللہ ورسولہ، اور مجمع سبحان اللہ ماشاء اللہ، گلے پھاڑ پھاڑ کے تم نے تو ایسے سبحان اللہ کہا ہی نہیں، نہ مجھے ضرورت ہے کہلوانے کی۔ کہتے ہاں ما ابقیت اللہم اللہ ورسولہ۔ میں نے کہا کہ یہ حدیث کہیں کسی کتاب میں نہیں ہے، یہ حدیث نہیں ہے۔ دوڑے دوڑے ترمذی شریف بغل میں دوائی ہوئی تو پہنچ کے میرے پاس مدرسے میں، آپ نے سپیکر میں یہ کہہ دیا یہ حدیث نہیں ہے۔ میں نے کہا تو میں نے اماں کی گود میں بیٹھ کے تو نہیں کہا، میں نے صحیح کہا ہے، ترمذی کھول کے یہ دیکھیں۔ میں نے کہا پڑھ۔ اب جب پڑھے تو پھر اب کہی تو لاہم اللہ ورسولہ، میں نے کہا یہ نہیں ہے۔ پھر کیا مطلب؟ میں نے کہا اس کو جس نے پڑھی ہے، ریکارڈ ہے ہمارے پاس۔ اب کئی تو فائل ہے اور اللہ رسول دونوں اس کے مفعول اول اس کا نائب مفعول ہے، دونوں حالت مفعولی میں ہیں۔ قاعدہ یہ ہے کہ اس میں مفعول کا اعراب ہمیشہ نصب سے آیا کرتا ہے۔ اب کئی تو لاہم اللہ ورسولہ ہو، تو جس کو فاعل اور مفعول کے اعراب کا پتہ نہ ہو وہ نبی کے علم کو چیلنج کرے، بزرگوں کے مقامات کو چیلنج کرے، اسے شرم آنی چاہیے، اسے اللہ سے ڈرنا چاہیے۔ یہ بزرگ تو وہ ہیں جو نگاہ ڈال کے اندر تک کی کایا پلٹ دیتے ہیں۔ اب کئی تو